ਮੈਂ ਅਸਲ 'ਚ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤਾ ਗੁੱਸਾ ਚੜਿਆ। ਮੈਂ ਉਹ ਕਲਿੱਪ ਵੇਖਿਆ अम्मा आयशा पाक ਤੇ ਭੌਂਕਦਾ ਸੀ ਪਿਆ। दिल्ली कुत्ता वल्लाह के महबूब की महबूबा है और तेरे भौंकने से अम्मा आयशा की इज्जत में फर्क नहीं आएगा। तू अम्मा आयशा पे भौंक के बता रहा है तेरा खून गंदा है, तेरी नस्ल गंदी है। वो कहता है जी मुझे आज गुस्सा इसलिए आया हुआ है कि ये सईदा आयशा के ऊपर भौंका है, तो मैंने उसका क्लिप देखा है, तो और वो पूरी तकरीर में इसने भौंक के नहीं बताया कि मैंने कौन सी सईदा आयशा सलामुल्लाह अलैहा की तौहीन की है। जाओ नेट के ऊपर जाके देखो, सईदा आयशा की शान में लेक्चर सारे मेरे हैं। मेरे ऊपर इल्जाम लगाते हो, तौहीन तो तुम्हारे इमाम ने की है, आला हजरत ने, और उसका भी जो बड़ा था जुर्कानी, जिसे देवबंद और बरेलवी दोनों मानते हैं। जब उससे मलफूजात आला हजरत में पूछा गया कि बताओ कि तुम कहते हो वली भी जिंदा है और नबी भी जिंदा है, तो तुम्हारे आला हजरत ने क्या कहा था कि नबी और वली में यह फर्क है कि नबी अपनी कब्रों में हकीकी हिस्सी दुनियावी जिंदगी के साथ है, हत्ता कि इनकी बीवियां भी इन पे पेश की जाती हैं, उनके साथ शब्बाशी भी करते हैं। तुम्हारे आला हजरत ने तो यह लिखा था। गुस्ताख तो वो लोग थे जो नबी इस्लाम के बारे में झूठ बोलते थे। इन्हें शर्म नहीं आई कि बुखारी मुस्लिम की हदीस है, मेरी तरफ कोई ऐसी बात ना मंसूब करना जो मैंने नहीं फरमाई, वरना अपना मकाम जहन्नम में देख लेना। ये किस आयत हदीस में लिखा हुआ है कि कब्र के अंदर नबी इस्लाम के ऊपर बीवियां पेश की जा रही हैं? नाउज़ु बिल्लाह। वो आखिरत की जिंदगी है, और जो जन्नत में भी बीवियां पेश होंगी वो जन्नत वो है जो क़यामत के बाद वाली जन्नत है, इस जन्नत का जिक्र नहीं है। दूसरी तरफ हमारी मां, उनकी शर्मो हया का ये लेवल था कि मुस्नद अहमद में हदीस है, सईदा आयशा कहती हैं जब तक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मेरे वालिद अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मेरे हुजरे में दफन थे ना, तो मैं बगैर पर्दे के भी उस कमरे में चली जाती थी। जब से हजरत उमर दफन हुए ना, तो मैं अब उस कब्रों वाले पोर्शन के अंदर बगैर पर्दे के नहीं जाती, क्योंकि पहले तो मेरे खामद और मेरे वालिद थे और उमर नामहरम है मेरे लिए। वो मां वाला रिश्ता तो अपनी जगह है, लेकिन यहां मां वाले रिश्ते में पर्दा भी है। हमारी मां की तो हया का ये लेवल है। उसी आयशा सिद्दीका के सामने तुम्हारा ये जुर्कानी और उसका मानने वाला तुम्हारा आला हजरत और उसका मानने वाला बापा जानी और बापा जानी का मुरीद तू ये जुर्रत करेगा कि अम्मा आयशा के सामने कहे कि अम्मा आयशा ये जिस कब्र के पास आप जाती हैं यहां पे आपको पेश किया जाता है और नबी इस्लाम जो है वो शब्बाशी फरमाते हैं। बातें हमें करते हो तुम लोग। और इसी जुमले की वजह से कितने लोग हैं जिन्होंने बरेलवी छोड़ी है, उनमें से एक मैं भी हूं। पहली चीज जिसने मुझे स्ट्राइक किया था ये शब्बाशी वाली बात थी, ये मेरी हिदायत का भी सबब बनी। जी आला हज़रत बड़े आशिक रसूल है, ये इश्क रसूल है। तुम्हारा क्या लेना देना सईदा आयशा सलामुल्लाह अलैहा के साथ? तुम लोग तो गद्दार हो। और होता क्या है कि वो मैंने कुरान और हदीस से कोई बात बयान की हुई है, प्योरली इल्मी डिस्कशंस की हुई होती हैं, उनको ये तौहीन बना के पेश कर रहे होते हैं। हालांकि ये इनका अपना अकीदा भी है। क्या अहले सुन्नत का ये इजमाई अकीदा नहीं है कि सैयदना अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपने दौरे खिलाफत में तमाम जंगों में हक पर थे और उनके जो मुखालिफीन थे वो पॉलिटिकल टर्म में बागी थे, पॉलिटिकली, दीन से बागी नहीं, पॉलिटिकल, हुकूमत वक्त के खिलाफ खड़े होने वाले। और ये बागी का लफ्ज तो बुखारी मुस्लिम में मौजूद है। वही है अम्मार, अफसोस है अम्मार, तुझे बागी जमात कत्ल करेगी, तू उन्हें अल्लाह और जन्नत की तरफ बुलाएगा, वो जमात तुझे जहन्नम की तरफ बुलाएगी। सही बुखारी 2812, मुस्लिम में भी हदीस मौजूद है। तो सैयदना अली के मुखालिफीन जितने थे जिन्होंने किसास से उस्मान को बुनियाद बनाया, खा वो अहले जमल हो अहले सिफीन हो, पॉलिटिकली हजरत अली की हुकूमत के वो बागी थे। है वो साहबा इकराम अलैहिम रिज़वान जो उनमें है वो जन्नती है, कोई शक नहीं उसके अंदर। अब ये वो टेक्निकल डिस्कशन थी जिसको इसने कहा कि सईदा आयशा की तौहीन कर दी, तो ये तौहीन मैंने की है। ये बुखारी में इमाम बुखारी से गन पॉइंट में मैंने हदीस दाखिल करवाई है। एक साहबी कहते हैं कि जंग जमल के दिनों में मुझे एक हदीस ने बड़ा फायदा पहुंचाया कि मैंने नबी इस्लाम से खुद ये बात सुनी थी कि जो कौम अपनी हुकूमत, अपनी इमारत किसी औरत के सुपुर्द कर दे वो कभी कामयाब नहीं हो सकती। मैंने इरादा किया था कि मैं अली के खिलाफ आयशा का साथ दूं, लेकिन मैं आयशा की हिमायत से सिर्फ इसलिए पीछे हट गया कि नबी इस्लाम ने कहा था कि जो कौम अपनी इमारत किसी औरत के सुपुर्द कर दे वो कामयाब नहीं होगी, तो मैं हजरत आयशा की हिमायत से पीछे हट गया। ये काफरों वाली हदीस जो ये आपको कहानी कराते हैं ना कि काफरानी है गल्ला मुसलमाना से पेट करना, ये भी बिल्कुल कहानी है। वो किसरा की औरत काफिरा थी, आतिशप्रस्त थी, सिर्फ वो काफिरा नहीं आतिशप्रस्त। वो वाली हदीस अम्मा आयशा के ऊपर उस साहबी ने लगाई और कोई गुनाह नहीं किया, कोई गुस्ताखी नहीं की, बिल्कुल ठीक बात उन्होंने की कि औरत की गुमरानी नहीं है इस्लाम में। तो ये सही बुखारी में अगर मैं ये हदीस बयान कर रहा हूं या अपने करबला वाले रिसर्च पेपर में लिख रहा हूं तो ये मैं तौहीन कर रहा हूं।
یہ صحیح بخاری میں نے حدیث داخل کروائی ہے گن پوائنٹ کے اوپر امام بخاری سے کہ عمار ابن یاسر کوفے کے منبر پہ خطبہ دیتے ہیں، حسن ابن علی پہلی سیڑھی پہ اور دوسری پہ وہ ہیں، اے لوگوں عائشہ بصرہ سے روانہ ہو چکی ہیں، وہ دنیا اور آخرت میں تمہارے نبی کی بیوی ہیں، مرتبہ نہیں کم ہونے دیا، دنیا اور آخرت میں ہماری ماں ہے، النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم وازواجہ امہاتہم، نبی مومنین کی جانوں پر بڑھ کر ان سے حق رکھتے ہیں، نبی کی بیویاں امت کی مائیں، لیکن اللہ تمہیں آزما رہا ہے کہ تم اللہ کی اطاعت کرتے ہو یا عائشہ کی اطاعت کرتے ہو. کتنا بھاری جملہ تھا، کیونکہ وَأُولِي الْأَمْرِ مِنْكُمْ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا أَطِيعُوا اللَّهَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ وَأُولِي الْأَمْرِ مِنْكُمْ، اطاعت کرو اللہ کی، اس کے رسول کی اور اپنے حکمران کی. تو عمار بن یاسر کہہ رہے ہیں کہ مولا علی اس وقت حاکم وقت ہیں، ان کی اطاعت اللہ کی اطاعت ہے، اللہ آزمائے گا کہ تم عائشہ کی پیروی کرتے ہو یا اللہ کی. یعنی اللہ ورسز عائشہ. عمار بن یاسر نے کر دیا تو کیا عمار بن یاسر کو تم گالیاں دو گے؟ کیا تمہیں دین کا زیادہ فہم ہے ان سے؟ تمہارے ابا اجداد تو کافر تھے، بعد میں مسلمان ہوئے، اور عمار بن یاسر وہ ہیں کہ جو سابقون الاولون میں سے. تو کیا انہوں نے گستاخی کر دی؟ نہیں، مرتبہ نہیں کام کیا. اور امام بخاری اس حدیث کو اما عائشہ کے فضائل میں لے کے آئے ہیں کہ عائشہ دنیا اور آخرت میں تمہارے نبی کی بیوی ہیں، لیکن اللہ آزمائے گا کہ تم عائشہ کی اطاعت کرتے ہو یا اللہ کی، امیر المومنین کا ساتھ دے کر، علی بن ابی طالب کا. اما عائشہ کے فضائل بھی عمار بن یاسر کی بیان کردہ حدیث سے آپ کو پتہ چلے. اب یہ حدیثیں سن کے یہ کہتے ہیں انجینئر گستاخی کر رہا ہے. میں نے تو نبی الاسلام سے نہیں کہا کہ آپ حق کھول کر اس طرح امت کو بتائیں. مسند احمد میں حدیث ہے میری بیوی کا کیا حال ہوگا جب بھونک کے کتے بھی اس پہ بھونکیں گے. اور اما عائشہ اس کی وجہ سے پوری زندگی جنگ جمل کی وجہ سے دکھی رہی. مصنف ابن ابی شیبہ میں ہے، کچھ حصہ بخاری میں موجود ہے کہ مجھے میری سوکنوں کے ساتھ دفن کرنا کہ جو کچھ نبی علیہ السلام کی وفات کے بعد مجھ سے ہوا، کیونکہ قرآن میں تو حکم تھا نبی کی بیویوں گھروں میں ٹھہری رہو. اما عائشہ کے علاوہ کوئی حضور کی بیوی جنگ کے لیے کبھی نہیں نکلی، اور وہ بھی نکلی تو بعد میں پوری زندگی وہ شرمندہ رہی اس بات کے اوپر کہ مجھے حکم تھا کہ میں نے گھر میں رکنا تھا. مجھے میری سوکنوں کے ساتھ دفن کرنا، نبی علیہ السلام کے ساتھ دفن نہ کرنا کہ لوگ ابو بکر عمر اور رسول اللہ کی وجہ سے میری تعریف نہ کریں. اتنی عاجزی اللہ نے ان کو توبہ کی توفیق دی، اور مولا علی علیہ السلام نے بھی ان کو معاف کیا، عزت کے ساتھ محمد بن ابی بکر کے ساتھ گھر بھجوایا. ٹھیک ہے، ایک واقعہ تھا، ہو گیا. ہم رافضی نہیں ہے کہ اس واقعے کی بنیاد کے اوپر اما عائشہ کی زندگی کو زیرو سے ملٹیپلائی کر دیں، اور نہ ہم خارجی اور ناسبی ہیں کہ ہم مولا علی علیہ السلام کو نیچا کرنے کے لیے خام خواہ ان کے مخالفین کو بھی حق میں کہنا شروع کر دیں. نہیں، ان کی پولیٹیکل بغاوت تھی، یہ کوئی دین سے بغاوت نہیں تھی، کفر نہیں تھا، کچھ بھی نہیں. عمار بن یاسر کہتے ہیں اہل صفین کے بارے میں کہ انہیں تم کافر نہ کہو بلکہ کہو یہ فاسق تھے اور باغی تھے، یہ نہ کہو کہ کافر تھے، مسلمان تھے. مولا علی نے خود فرمایا کہ ہمارے بھائی تھے، بھگوڑے ہو گئے، ٹھیک ہے، کافر نہیں انہیں کہیں گے. اصحاب جمل جو تھے ان کے جنازے بھی مولا علی نے خود پڑھائے ہوئے ہیں، ان کی لاشوں کے اوپر گریا کیا ہوا ہے. مصنف ابن ابی شیبہ کا آخری ذرا چیپٹر ذرا کھول کے پڑھیں، آپ کو پتہ چلے. باقی جسے تسلی کرنی ہے کربلا والا ریسرچ پیپر ہر وقت میرے ٹیبل پہ رکھا ہوتا ہے، یہ آپ پڑھ کے دیکھیں. مفت ڈاؤن لوڈ کریں ہماری ویب سائٹ ahlsunnatpak.com سے. اکیڈمی میں بھی آپ رابطہ کر سکتے ہیں، صبح سے لے کے شام تک 9 سے 5 بجے تک فون کھلا ہوتا ہے. 032159000162 فری ریسرچ پیپرز کا سیٹ آئے گا، 12 کا پیکج، 3 اذکار کارڈ اور 9 ریسرچ پیپر. کربلا والا بھی صرف 500 آپ نے ٹی سی ایس کا خرچہ دینا ہے. پورے پاکستان میں ہم دیتے ہیں، یہاں جتنے لوگ درس میں آتے ہیں ان کو بھی ملتے ہیں. تو اس چیز کو پکڑ کے نا ایکسپلائٹ کر رہا ہے جی وہ میری ماں کا گستاخ. اوے تیری ماں کا گستاخ وہ ہے جس نے کہا شباشی کرتے ہیں. ہاں، اپنے گھر کی خبر لیں، پہلے ہمیں آ کے بتاؤ کہ تم بابوں کے ماننے والے